बच्ची बड़ी बापर्दा थी, दौलत की बुनियाद पर उसे शादी कर डाले। शौहर बोले आप तो शादी होगी, तुझे पर्दे की क्या जरूरत? नहीं छोड़ती, मैं दृष्टि नहीं बोलकर। अब शौहर खेती में काम करता था, तवज्जो से सुने, खेती से काम करता था। खेती में काम कर को खाने के वक्त घर को आको खाना खाता था। इन दिनों में एक बच्चा पैदा हुआ। फिर काम ज्यादा होने की वजह से शौहर बोला मुझे आने नहीं होता, तुम्हें चाको खाना दे डालो। इन दिनों में एक बच्चा पैदा हुआ। और ज्यादा काम होते ही शौहर बोला मुझे अकेले काम करने नहीं होता, तू भी मेरे साथ काम कर। इन दिनों में एक बच्चा पैदा हुआ। जाकर खाना खाने के दौर में एक बच्चा पैदा हुआ, खाना लाकर देने के दौर में एक बच्चा पैदा हुआ, शौहर के साथ बुर्खा निकाल कर काम करने के दौर में एक बच्चा पैदा हुआ। एक 20-25 साल गुजर गए। बाप बूढ़ा हो गया। उसके 3 बच्चे थे। एक दिन बूढ़े बाप ने अपनी बूढ़ी बीवी से कहा 3 बच्चे तो मेरे हैं, लेकिन तीनों का मिजाज अलग अलग कैसे? पहला बच्चा एक बड़ा अदब से बात करता, दूसरा जिसका लहजा इंतहा दर्जे पर खराब है, तीसरा तो मैं जर्रा आर्गुमेंट करा तो मुझे मार डालेगा वो पोजीशन पर है। लेकिन नहीं 3 बच्चे मेरे, लेकिन ये मिजाज क्यों ऐसा हुआ? बीवी बोली मैं जानती हूं। तीसरा बच्चा जो मारने तक पोजीशन को पहुंचा, वो मेरे उस दौर में पैदा हुआ जब मैं बेपर्दा होकर काम करती थी। दूसरा बच्चा सिर्फ लहजा बदल कर बात करता ना, वो उस दौर में पैदा हुआ जो पर्दे के साथ बाहर निकलती थी नी, वो असर पड़ा है सोच। पहला बच्चा जो बाअदब होकर बात करता, आज तक तुम्हारा दिल नहीं तोड़ा, जो तुम्हारे आंखों का ठंडक है, ये उस दौर में पैदा हुआ जिस दौर में मैं घर छोड़कर बाहर नहीं निकलती थी। माँ और बहनों कान खोल कर सुनो, तुम्हारे जिस माहौल में जो बच्चे पैदा होते हैं उसका असर भी पड़ता है। मैं तमाम बातों को काटते हुए यही बात को खत्म करता हूँ कि पूरे पर्दे के माहौल में रहो, मोबाइल से बचो, खास तौर पर मोबाइल से बचो। कोई तकरीर तुम्हारे साथ बात करने वाली गुफ्तगू मैं मोबाइल को टच किए बगैर खत्म करता नहीं। आज तुम्हारे आमाल को, तुम्हारे तक़वे को, तुम्हारे अखलाक को, तुम्हारी निगाह को, तुम्हारे ख्याल को, तुम्हारे सब्र को, तुम्हारे शुक्र को, सबको बर्बाद करने वाली एक ही चीज है, उसका नाम है मोबाइल। अभी मैंने शौहर के भाई को देखने की मुमानात पेश किया और मोबाइल में तो तुम लुच्चे लफंगे कमीने बरहना मर्दों को देखती हैं। तुम्हारे शौहर की मोहब्बत कैसे पैदा होगी? मौलाना यूनुस पालनपुरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, अल्लाह अकबर, सारी दुनिया के मर्द अंधे हो गए तब भी तुझे बाहर निकलने की इजाजत नहीं है। ये है तेरा पर्दा। आप तो अपने आंखों से गैर कैसे कैसे लोगों को देखते। मोबाइल तुम्हारे हाथ में, मोबाइल नक्को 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 नक्को। तुम्हें खुद एक 8 दिन मोबाइल से बचो, तुम्हारे अंदर नमाज का शौक पैदा नहीं हुआ तो पूछो। तुम्हारे हर शौक को, हर अदब को, हर अखलाक को बर्बाद करने वाली चीज यही है। और 20-20, 25-25 साल की जिंदगियां जो मजबूत थी, एक मोबाइल की वजह से इस उम्र में भी शक पैदा हो रहा है।
دنیا کی ہر چیز پرانی ہوئی تو کمزور ہو جاتی. نکاح ہی ایک ایسا چیز ہے کہ جتنا پرانا ہوتا اتنا مضبوط ہوتا ہے، لیکن ایسی مضبوط چیز بھی موبائل کی وجہ سے شک میں پیدا. 20 سال کے بعد بھی شادی ہو کو شوہر بیوی کو فون کریا، وہ بیوی کا فون بزی رہا تو اتنا پوچھتا کیا جی کی بزی آیا سو، کس کا فون آیا سو، صحیح بولو، اماں کی قسم کھاؤ، بابا کی قسم کھاؤ. چل رہا نہیں چل رہا گھروں پر. میرے پاس ایک زندگی ٹوٹی، لاکھ سمجھانے کے باوجود خود بیٹی اپنی ماں کو لا کر خلا کراتی ہے. اس عمر میں خلا کا سبب یہی موبائل بنا. میرے گھر میں پیپر ہے ابھی بھی. وہ آپ کا تو شادی کے وقت شرطاں بول رہی ہیں، تمہیں کیا کھلاتی ہیں کہ کیا پلاتی ہیں کہ تمہارے گھر میں وہ تمہاری بچی کی زندگی، لیکن بچی کو تمہارے گھر میں موبائل سے روکنا نہیں. بول کو شادیاں کر رہی ہیں. ایسے گھروں میں کب اللہ کا عذاب آئے گا پتہ نہیں. شوہر اٹھاؤ نہ کو بول کر بول ڈالیا تو نہیں اٹھانے والی عورت اس وقت کی رابعہ بصریہ ہے. شوہر بدلہ لیجئے فون نکو با یہ بس کسے کرنا میں ایسا بول ڈالی دودھ ابلے سے کا محبت ابلیں گی. آج کل کے پٹیاں شوہر کے موبائل کو تول دیں، تمہارے پاس کچھ آپل منجے کی تیسا فون چھوڑو، تمہیں دلائی نہیں تو جاتا ہمارے بابا کو بول کو منگا تو. اور وہ گھگو بابا بھی تجھے دلایا نہیں، چھوڑ گئے میں چرا کو رکھا اسے پیسے کہیں کو تجھے برباد کرنے کے واسطے. جہیز میں تمہیں کیا دیتے ہیں کہ وہ تمہاری مرضی ہے، لیکن موبائل نہیں دینا. 2-2, 3-3 کروڑ کی شادیاں 10-10 ہزار روپے کے موبائل کی وجہ سے برباد ہو رہی ہیں. جیسے 25-30 نہیں بلکہ 60-70 کلو کا جسم کرونا کے ایک چھوٹے وائرس سے موت کے گھاٹ اتر رہا ہے. نہیں، یہ کرونا کے وائرس سے بھی سخت وائرس ہے جو انسانیت کو، انسان کو، زندگی کو برباد کر رہا ہے. میری مائیں تم موبائل سے بچو، موبائل سے بچو. پردہ اور موبائل انشاءاللہ پھر کبھی موقع ملے گا آپ کی خدمت میں تفصیل کے ساتھ عرض کروں گا. اللہ مجھے اور آپ کو سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.